दुनिया में है, इस पर अमल कीजिए। मैं पढ़ रहा था अभी यूहन्ना 30 बाब, उसकी पहली आयत से लेकर 5वीं आयत तक। रात के टाइम एक शख्स नाम निकोदेमुस, बोलेंगे नाम क्या है? वो 2 तरह की शोहरत का मालिक है, उसके पास इज्जत है। नंबर 1, वो जितने इबादत खाने हैं उन सब का वो हेड है, लाइक अ बिशप साहब। और दूसरी बात यह है, वो कलाम से वाकिफ है, अमीर भी है और कलाम से भी वाकिफ है। सुनिएगा, वो यीशु के पास आया और कहने लगा, वो मालिक छुपता हुआ आया कि सुबह मुझे को देख लेगा और फतवा लग जाएगा कि तू उससे कलाम सुनने जाता है, तुझे तो आप बड़ा आता है। और यीशु की तारीफ करना शुरू हो गया। यीशु ने कहा, सुन भाई, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। दुआएं कर ले, गीत गा ले, क्वायर में भी हो जा, मीटिंग लीड भी कर ले, लेकिन जब तक तो तू कलाम को नहीं मानती, नहीं मानता, अमल नहीं करता, कुछ नहीं। और उसी ने कहा, जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो। वो बुजुर्ग था, कहने लगा, मैं बुजुर्ग हूं, मैं कैसे दोबारा पैदा हो जाऊं? उसी ने कहा, ये जिस्म की बात नहीं है, जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो वो दाखिल नहीं हो सकती, वो देख नहीं सकती। ये मसीह ने फरमाया। मेरी बहन, मेरे भाई, लेना इसलिए जरूरी है कि ये मसीह का हुक्म है। और एंड वाला सवाल, आप एक वीडियो क्लिप भी देखिए। तीसरा सवाल जो आपके सामने है वो ये है, बपतिस्मा कैसे अज़रुए कलाम लेना चाहिए, कैसे? आइए पाक कलाम में से देखें मेरे साथ, जिनके पास बाइबल है, बाइबल मुकद्दस क्या फरमाती है इसके लिए। देखिए वाला जात, कोई मेरे लिए जल्दी से पढ़ दे ताकि वक्त खराब ना हो। यूहन्ना 3 बाब, उसकी 22 से 23वीं आयत में लिखा है। जी पढ़ देगा कोई? तो मैं खुद पढ़ दूं। क्या पे लिखे कि फिर यीशु और उसके शागिर्द शलीम के इलाका की तरफ गए, क्योंकि वहां पानी बहुत। अब पहले आपको मैंने स्टार्ट में बताया कि बपतिस्मा मतलब है किसी को कवर करना चाहिए। तो पानी का बपतिस्मा है तो पानी में ही कवर करना है। और कलाम इस बात की पूरी जवाब देता है अज़रुए हर एक आयत के साथ कि पानी में पूरी तरह डुबोया जाना, पानी को बिल्कुल कवर उसमें होके होना, ये बपतिस्मा है। और इसके अलावा और कोई तरीका कार नहीं है। मैं पाक कलाम में से एक और हवाला आपके सामने पेश करना चाहूँगा, अगर कोई भाई मेरी मदद कर दे। मरकज़ पहला बाब, उसकी 9 से 11 है। कोई भाई या बहन पढ़ दे। मरकज़ पहला बाब, उसकी 9 से 11 है। जी मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। और उन दिनों में ऐसा हुआ कि यीशु ने गलील के नासरत से आकर यरदन में यूहन्ना से बपतिस्मा लिया। और जब वो पानी से निकलकर ऊपर आया तो फिलफौर उसने आसमान को फटते और रूह को कबूतर की मानद अपने ऊपर उतरते देखा। एक और सपोर्टिंग आयत आपकी मजबूती के लिए, अमाल 8वां बाब, उसकी 35 से 37 आयत तक। जिनके पास कलाम है वो थोड़ी सी हिम्मत करें और मेरा साथ दें। अमाल 8वां बाब, उसकी 35 से 37वीं आयत। मिल गया जी? हादी साहब आप भी मदद कर दें। जी मैं आपके सामने पढ़ता हूँ, मैंने निकाल लिया है। यहाँ पे लिखा है, फिलिप्पस ने अपनी जुबान खोलकर उसी नविश्ता से शुरू किया और उसे यीशु की खुशखबरी दी। और राह में चलते चलते किसी पानी की जगह पर पहुंचे। ख्वाजा ने कहा, पानी मौजूद है, अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज रोकती है? बस फिलिप्पस ने कहा, अगर तू दिलो जान से ईमान लाए तो तू बपतिस्मा ले सकता। उसने जवाब में कहा, मैं ईमान लाता हूँ कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। बस
اس نے رتھ کو کھڑا کرنے کا حکم دیا اور فلپس اور خوجا دونوں پانی میں اتر پڑے. بولیے گا دونوں پانی میں. اور اس نے اس کو بپتسمہ دیا. یہ پاک کلام کہہ رہا ہے. خوجا ایک حبشی ہے اور وہ کناکے کے ایک علاقے کا وزیر خزانہ ہے. یہ سایہ کا حوالہ پڑھ رہا ہے اور خدا کا روح فلپس کو اٹھا کر ہوا میں اس کے پاس لے آیا. رتھ چل رہا ہے, اس پر بٹھا دیا اور خدا کے بندے نے کہا کیا جو کچھ تو پڑھتا ہے اس کو سمجھتا بھی ہے؟ سنیے گا غور سے. اس نے کہا جب تک مجھے کوئی سمجھائے نا میں کیسے سمجھ سکتا ہوں. آپ بڑے مبارک ہیں, آپ بڑے خوش نصیب ہیں کلارکاباد کے بہن بھائیوں. یہاں پر بڑے بڑے عظیم خادم, بڑے بڑے زبردست چرچ آپ کے پاس موجود ہیں جو آپ کو کلام سنانے والے ہیں. آپ ان سے سن رہے ہیں اور سن سکتے ہیں. میں بڑے ذمہ داری سے یہاں پر کھڑے ہو کہتا ہوں, میں پورے پاکستان میں 42 سال سے خدا کی خدمت کر رہا ہوں. ہزاروں نہیں لاکھوں پنڈ اور بستیاں ہیں جہاں پر کلام سنانے والا کوئی نہیں. ہزاروں اور لاکھوں. اور خدا نے جن کے کانوں میں کلام کیا ان سے اس نے حساب لینا ہے. جن تک نہیں پہنچا وہ اس کی مرضی ہے کہ وہ ان کے ساتھ کیا کرتا. تو میری بہن, میرے بھائی, ازرو کلام جو ہے وہ ہے پانی میں پورا اترنا. اور ایک اینڈ میں آپ کے سامنے میں ایک چھوٹا سا ٹیبلو پیش کروں گا یہ آپ کی مدد سے, اور پھر آپ کو سمجھنا اور آسان ہو جائے. تیسرا سوال وہ یہ ہے, چوتھا, بپتسمہ کون لے سکتا ہے؟ سارے بولیں بپتسمہ کون لے سکتا ہے. آئیے اس کے لیے آپ کو کلام دیکھنا پڑے گا. اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 38 آیت 38. یہ آپ کے لیے بڑی سمجھنے والی بات ہوگی. اعمال 2 باب 38 آیت. یہاں پہ لکھا ہے پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. میں آپ کو زبانی یہ بتاؤں گا, پطرس نے سارے لوگوں سے کہا, 16-17 قومیں وہاں موجود تھی. عید پینتیکوست کا دن تھا, یروشلم لوگوں سے بھرا تھا. پاک روح نازل ہوا اور وہ اوپر والے کوٹھے سے دوسری منزل سے نیچے آئے اور پطرس پاک روح کی رہنمائی میں, آپ نہیں, پاک روح کی رہنمائی میں اس نے لوگوں کو کلام سنانا شروع کیا. اور کلام میں لکھا ہے 37 آیت میں کہ لوگوں کے دلوں پر چوٹ لگی. سارے بولیں گے کیا لگی؟ چوٹ لگی. آواز نہیں آ رہی, کیا لگی؟ چوٹ لگی. کس بات سے؟ بولے کلام سے. آج کلام وہی ہے, چوٹ لگانے والے کلام میں کوئی تبدیلی نہیں. کلام وہی ہے, چوٹ لگانے والے, سنانے والے وہ بدل گئے ہیں. تو پطرس جب کلام کیا ان کے دلوں پر چوٹ لگی اور انہوں نے کہا بھائیو ہم کیا کریں کہ نجات پائیں, زندگی پائیں, بچ جائیں. پطرس نے گڈ مارننگ نہیں سکھائی, کوئی ڈورے مون کی بات نہیں بتائی, ویل آن دا بس وہ نہیں بتائے. پطرس نے کہا توبہ کرو. کیا کرو؟ توبہ کرو. تو بپتسمے کی ضرورت اس کو ہے جو توبہ کرے. کیا کرے جی؟ توبہ کرے. اب کون بپتسمہ لے سکتا ہے؟ جو کیا کرے؟ اس بچے کو میرے پاس بھیجیے, میں نے اس پرے کریں گا, اس مائک کو پرے کریں گا. آئے جی, آپ آ جی. نہیں چھوٹا آج شاباش. اگر کچھ لوگ اس بات پر آتے ہیں کہ جی بچے کا بپتسمہ ہے, بپتسمہ توبہ کے لیے. سارے بولے کس کے لیے؟ توبہ کے لیے. کیا یہ بچے کو توبہ کا پتہ ہے؟ نہیں. اسے بپتسمے کا پتہ ہے؟ نہیں.
مسیح خداوند نے بچوں کو اپنے پاس آنا چاہا، شاگردوں نے روکا، اوئے اوئے آپ کا ناک بہہ رہا ہے، آپ کا پیمپر لیک ہو رہا ہے، نہیں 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 نو نو نو۔ مسیح نے کہا بچوں کو میرے پاس بولو، بچوں کو میرے پاس آسمان کی بادشاہی ایسا ہی، بڑی عزت دی بچوں کو۔ اس نے کہا تم میں سے جو بڑا نہ چاہے وہ بچے کی مانند بنے۔ بچہ معصوم ہے، اور یہ گناہوں کی معافی کے لیے بپتسمہ ہے۔ سارے زور سے بولے، بپتسمہ کس کے لیے؟ گناہوں کی معافی کے لیے۔ تو کیا بھائی آپ کو اپنے گناہوں کو پتہ ہے؟ نہیں پتہ؟ میں سکھا کے نہیں لیا، آپ کو نہیں لے کے آیا، یہ بریف کیس تو نہیں کٹے، آپ کے سامنے ہے۔ بس بھائی کے لیے زوردار تالیاں۔ کوئی تیرے ورگا سا کر دیا۔ جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ توبہ کیا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بپتسمہ کیا ہے، آپ اس کو دے دیں۔ اب کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے جو یسوع کے ساتھ بھی ہوا۔ 7ویں دن وہ یسوع کو ہیکل میں لے کر گئے اور وہاں پر اس کا نام رکھا گیا، اور یہودیوں میں جو امیر تھے ان کے لیے شکر گزاری قربانی اور دی، اور جو غریب خاندان ہو وہ کمریوں کا جوڑا، کبوتروں کا جوڑا لے آئے، لیکن وہ لازم ہے خدا کے حضور میں لائے۔ تو ماں مریم اور یوسف نے یسوع کے لیے یہی کیا، اور وہاں پر یسوع کو بپتسمہ دیا گیا۔ ہیلو، نہیں دیا گیا، بپتسمہ دیا گیا؟ نہیں دیا۔ کون نہیں دیا؟ پوری شریعت پر سیمول کو حنا باجی لے کر گئی ہیکل میں، بپتسمہ ہوا؟ نہیں۔ آج مشنیں خدا کے مقابلے پر کھڑی ہو کہ تیرا کلام ہے کہندا ہے تیسیہ کر کے وہاں تے جنہیں نہ کیتا اندے بچے ساڑھے سکول سے نہیں پڑھن۔ لاہور میں جو میرے کیتھولک والے بہن بھائی ہیں وہ مسلمانوں سے کارڈ نہیں پوچھتے، کرسچن کو جائے تو اپنا مشن کا کارڈ ہو، اور ظلم ہوتا ہے ہمارے بچوں پر جو ان باتوں کو نہیں مانتے۔ تو میری بہن، میرے بھائی، اس بات کو کلام سے 2 باتوں سے آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ نمبر 1، بچہ توبہ نہیں کر سکتا، بپتسمہ کس کے لیے؟ توبہ کے لیے۔ کس کے لیے؟ توبہ کے لیے۔ اور نمبر 2، بپتسمہ گناہوں کی معافی کے لیے ہے۔ تو بچہ جب اپنے گناہ جانتا ہی نہیں، پیر والی باجیوں، تو کیا بپتسمہ اس پر ہے؟ ہاں، بڑے پر ہے۔ جس کو جھوٹ کا پتہ ہے، جس کو ٹک ٹاک کا پتہ ہے، جس کو پتہ ہے انگلی کما کے کدھر جانی ہے تے رات 2 بجے ذکر کرنا کی ہے، اسے ضرورت ہے بپتسمے۔ جس کو سارے برے کاموں اچھے کاموں کا پتہ ہے، اس کے لیے مست ہے، بہت ضروری ہے۔ تو بپتسمہ اس کے لیے ہے جو توبہ کرے، کلام میں لکھا ہے، اور یوحنا بیابان سے یہ کہتا ہوا آیا توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ ہر اس میری بیٹی، میری بہن، میرے بھائی، میرے نوجوان کو بپتسمے کی ضرورت ہے، لیکن بپتسمہ توبہ کے ساتھ۔ بولے ہاللیلویا۔ کس کے ساتھ؟ اگر توبہ کے بغیر بپتسمہ ہے کہ پہلے وہ سکا گنہگار سی تو پھر گلا گنہگار۔ صدقے جاوے یسوع مسیح دے تمہاری جمع بھالے شاہ کسی نے چھڑنا نہیں، سب نال بنا کے رکھنا، شیطان نال بھی تے خدا نال۔ دعائیہ میٹنگ بھی نہیں چھڑنی تے ملے دی مہدی بھی نہیں چھڑنی۔ نکلیے اس ڈبلنگ سے، نکلیے اس دورے پن سے، نکلیے۔ یہ آپ کو جنت میں نہیں لے کے جائے، آسمان کی بادشاہ میں نہیں لے کے جائے۔ مبارک ہے وہ جو پاک دل ہے، بولے مبارک ہے وہ جو پاک دل ہے، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ یہ نہیں لکھا مبارک ہے وہ جس کا گرجا بہت بڑا ہے، مبارک ہے وہ جسے کلام بڑا آتا ہے،
मुबारक है वो जिसकी आवाज बड़ी अच्छी है, वो गीत गाता हो, फरिश्तों को खींच के ले आता है। नहीं, जरा रखिए अपने दिल पर हाथ। मुबारक है वो जो दिल के पाक है, मुबारक है वो जो पाक दिल है, वो खुदा को देखेंगे, बाकी दोज़ख को देखेंगे, खुदा को नहीं। ये आज की कनेक्शन, जितने सुने हुए कलाम है, खुदा स्क्रीन पर आपको दिखा देगा। और जिन्हें को चोरी पड़ी जाए वो बोल नहीं सकता। ये बोल सकता है? नो, माल पड़ जाएगा, ये चोर है। खुदा मेरे और आपके बचपन से लेकर बूढ़े होने तक, मरने तक हर एक काम स्क्रीन पर दिखा देगा। वो गुनाह जो कोठे पर हुए, वो गुनाह जो तय खाने में हुए, मेरे भाई खुदा दिखा देगा। कलाम में लिखा है मत्ती 22वें बाब में, और फिर उसका मुंह बंद हो गया, वो कुछ बोल ना सका। अगर आप हर चीज को, झूठ को, हर एक गुनाह को जानते हैं, जरूर है तौबा कीजिए, हलाक का कोई पता नहीं। और जो निशानियां इस वक्त दुनिया में हैं, सैलाब है, जल्जले हैं, कोरोना फिर से सिर उठा लिया उसने। मैंने पेशावर फोन किया अपने पारी साहब को, बुआ जी को, कि बुआ जी पारी साहब 9 तारीख को फेलोशिप मीटिंग है लाहौर में, जरूर आए। उन्होंने कहा जी हम दोनों को कोरोना है। I'm talking about पेशावर, पेशावर की बात। ये बीमारियां रिवर्स हो रही हैं, ये सब कुछ रिवर्स हो रहा है। कौन जानता है? आज रात हम लोग सोए हुए हों, जमीन खुले और पूरा पंजाब जमीन के नीचे, कोई नहीं जानता किस कोने से सांप निकले और मुझ सोए हुए को वो ढस कर भाग जाए और मैं मर जाऊं। याद रखिए, मरने के लिए भूख नहीं चाहिए, जिंदा रहने के लिए अच्छी खुराक, छोटा गोश्त, ये वो नहीं चाहिए। जब मौत आती है वो मेरे छोटे गोश्त को नहीं देखती, वो ले जाती है। वो मेरी डिग्रियां नहीं देखती, वो मेरी इंग्लिश नहीं देखती, वो मेरे तजर्बे नहीं देखते। बाद लोग कलाम की बात होना, वो जी तानू की पता पार साहब मेरा बड़ा तजर्बा है और ऐसे तजर्बे ने लेके मैं इंशाल्लाह दोज़ख से जाऊं। क्या करेगा तेरे तजर्बे, तेरी डिबेट, तेरी बहस, तेरी बड़ी बड़ी दलीलें, अगर एंड में दोज़ख है, एंड द प्लेस वेयर देयर इज नो रिटर्न, वहां से वापसी नहीं है। आज पूरी दुनिया में खुदा के खादम एड़ियां उठाकर खून पसीने से इस बात की मनादी कर रहे हैं, नो इज द टाइम, अभी वक्त है। इससे पहले कि दरवाजा बंद हो जाए, इससे पहले कि सांसें बंद हो जाए, इससे पहले कि जुबान बात करना बंद कर दे, कान सुनना बंद कर दे, अभी टाइम है। हर रोज जो आपके पास है, आज कौन सी तारीख है, दिन कौन सा है जी, हफ्ता है आज दिन नहीं, मैं कहता हूँ आज मोहलत का दिन है, हफ्ते का दिन नहीं, आज मोहलत, इससे पहले कि देर हो जाए। कलाम मुक़द्दस अमाल 10वां बाब, निकोदेमुस के घराने ने रातों रात बपतिस्मा लिया। अमाल 16वां बाब, दरोगा के खानदान ने रातों रात बपतिस्मा लिया। अगर सारी रात पीन से लग सकती है तो बपतिस्मे के लिए भी लग सकती है, अभी टाइम है। और आगे में बढ़ते हुए, बपतिस्मा ना लेने से क्या होगा? पहली बात, ये यीशु का हुक्म है, सारे बोले यीशु का, सारे बोले यीशु का। और मरकज यूहन्ना 14:15 में लिखा है कि जो मेरी बात नहीं मानता, मेरे साथ नहीं, जो मेरा हुक्म नहीं मानता। और मत्ती 28:19 में उसने कहा उनको ये तालीम दो और ये मेरा हुक्म है कि इस पर अमल करें। नाफरमान के मुताबिक आपने स्टार्ट में सुन लिया, इसको माने। और आखिरी बात, क्या खुदा यीशु मसीह ने खुद भी बपतिस्मा लिया?
गुड, कहाँ लिया? और मुझे ये खुदा की बड़ी बरकत है, 6 दफा मौका मिला कि मैं दरिया यरदन पर जहाँ यीशु ने बपतिस्मा लिया, वहाँ पाकिस्तानी बहन भाइयों को पानी के बपतिस्मे दिए। बोलो हालेलुया। 6 टाइम। और एक मरतबा था कि जिस जगह यीशु ने बपतिस्मा लिया था उस जगह से पानी दूर हट गया, वो जगह खुशक थी लेकिन कीचड़ था। मैं और मेरी बेटी चुप करके ग्रुप से निकले और हम वहाँ पहुँचे और हमने उस जगह पर सिजदा किया और उस जगह को छूमा जहाँ मेरे यीशु के कदम थे। हालेलुया। और मैं सादगी से क्लोजिंग करते हुए आपको बताऊंगा कि बपतिस्मा गुनाहों की माफी के लिए। बोले बपतिस्मा गुनाहों के माफी के लिए। तो क्या यीशु गुनहगार था? नहीं। वो बपतिस्मा लेने के लिए आया यूहन्ना से। यूहन्ना कहा नहीं, मैं तुझे बपतिस्मा नहीं दे सकता, मैं तो तेरी जूती का तस्मा खोलने के लायक नहीं। मुझे ने कहा यूहन्ना, हमें ऐसे ही रास्तबाजी को पूरा करना जरूर है। और उसने अपने आप को हलीम फरोख्त करके यूहन्ना की सुपुर्द कर और बपतिस्मा लिया। अब गौर से सुनिए जो कुछ मैं कहने लगा हूं। अगर खुदा का बेटा यीशु मसीह बपतिस्मा ले सकता है तो मैं केड़े खेत की गाजर मूली बताइए, मैं क्या हूं? और मैं एक बात छोड़ना नहीं चाहता, एंड में की बात मैं जरूर करना चाहूंगा। एक चीज जो आपकी बिल्कुल समझ में आए बपतिस्मे के ताल्लुक से। जी यहाँ पर कोई लेटेगा भाई, फिर चादर में जाइए। अच्छा भी आ जाओ, डरना नहीं है। शाबाश, यहाँ पे लेट जाओ। देखिएगा जी आपको याद रहेगा। इसको चलो अब लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ। ना पब्लिक मारेगी, लगता कर करेंगे। ओके सुनिएगा, खुदा इस बच्चे को लाखों साल जिंदगी दे, दादा पोतरा और पड़पोते और ये वो सारा कुछ हो। लेकिन एक बात समझाने के लिए आपको कर रहा हूं। रोमियो 6 बाब और उसकी दूसरी तीसरी आयत में लिखा है, हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। किसने? उसकी मौत में। सारे बोलेंगे उसकी मौत में। सारे बोलेंगे उसकी मौत में शामिल होने का। और फिर तीसरी आयत में लिखा है रोमियो 6:3 में। भाई बंद कर दो प्लीज, चुप करके, मैं एंड पे हूं और आई नीड अ रिजल्ट। बैठ जाए। कलाम लिखा है हम मसीह के साथ दफन हुए। रोमियो 6:3। रोमियो 6:3 हम मसीह के साथ क्या हुए? दफन हुए। अच्छा बहनों को रहने देते हैं, भाइयों को पूछते हैं, भाइयों कितने जिन्होंने मुर्दा दफन होते देखा है? ऊंचा करें, डरना नहीं, ऊंचा करें। शाबाश शाबाश, थैंक यू। बहनों आपने कभी कब्र पर गई हो, मुर्दे को देखा हो? आपने देखा, ठीक है। अब मुझे ये बताएं कि उसको दफन करने के लिए क्या करते हैं? मट्टी डाल देते हैं? बोलो भाई, डाल देते हैं? नहीं, मेरे ख्याल है वो उस तरह नहीं दफन होता। हम ऐसा करते हैं कि सिर्फ ये माथे पर मट्टी डालते हैं तो आ जाते हैं दफन करके। क्यों भाइयों? सिर्फ मथे से मिट्टी लाई और घर आ गए, जब हम दफन कर रहे हैं दफन हो गया? नहीं। ये छठा छुट्टे का कोई नहीं है। कलाम ने इस बात का सबूत दिया। रोमियो 6 बाब उसकी दूसरी तीसरी आयत, मसीह के साथ हम मरे और उसके साथ दफन हुए और जब बाहर आए पानी से तो उसके साथ जिंदा हो गए। बोलो हालेलुया। उसके साथ क्या हो गए? जिंदा हो गए। तो अगर मैं कब्रिस्तान जाकर 3-4 बट्टे मुर्दे के माथे पर रखा हूं, वो दफन नहीं हुआ। क्या करते भाइयों जब दफनाने के लिए? पहले स्लैब पे, थैंक यू,
پہلے کیا کرتے ہیں سلیپنگ، سلیپنگ کے بعد مٹی، تو پھر بھی نہیں صبر آتا، ایڈا بڑا ڈھیر لائی دا لگائی دا، پھر اتنے پھول پائی ساری عمر انہوں پوچھا نہیں تو ادھر انہوں پھول پاتے، اور پھر کہنا اگربتیاں لا کے سارا کچھ، چلو جی آخری دعا، اور پھر گھر کو، تو کوئی لیٹ آیا وہ تو لیٹ ہو گیا تو پھر آتا ہے بھائی کے لیے زوردار تالیاں، یسوع کے نام سے زندہ ہو جا، چل بھائی ہاں لازر زندہ ہو جا۔ A very simple illustration، ایک تھینک یو بیٹا، ایک سادہ مثال دی ہے، اگر وٹے رکھا ہو تو وہ مردہ دفن ہے،